वेलकम है जी नबीलास डेली व्लॉग में। और आज मैं बात करूंगी कि हम छोटे घर से बड़े घर तक और बाइक से गाड़ी तक कैसे पहुंच सकते हैं, और हम ऐसा क्या करें जो हमें ये सारा कुछ फटाफट से मिल जाए। यकीन करें, मैं आपके साथ ए टू जी हर बात शेयर करूंगी जो मैंने किया और जो मेरे साथ हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, जो मुझे आज अल्लाह ताला ने अता किया, उसमें दुआ भी है, उसमें यकीन भी है, उस पर में भरोसा भी है, उसमें बहुत ज़्यादा अपने अल्लाह की ज़ात का शुक्र भी है, जो मैं आपके साथ आज पूरी बात शेयर करूँगी। और इंशाल्लाह इससे आपको फ़ायदा होगा और आपको भी बहुत जल्द छोटे घर से बड़ा घर और गाड़ी ज़रूर मिलेगी इंशाल्लाह। चलें जी, स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है जी मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ आपकी दुआ से, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, बारिश हो रही थी और बहुत खूबसूरत मौसम इस टाइम तो लग रहा था, लेकिन खौफ भी आ रहा था कि जो हालात हैं पाकिस्तान में, अल्लाह ताला अपना करम और फजल करे बस जी। और इतनी बारिश से तो अब वैसे ही खौफ आना शुरू हो जाता है ना। तो अल्लाह ताला अपना करम और फजल करे हर एक पे, और जहाँ जहाँ सैलाब आया प्लीज़ सबके लिए दुआ किया करें कि अल्लाह ताला करम करें। चलें जी, मैं आपको अब बताती हूँ कि मेरी ज़िंदगी में छोटे मकान, छोटे घर से बड़े घर तक का सफ़र कैसे गुज़रा और मैंने कैसे ये तय किया। सबसे पहले ना, हमारा एक ही कमरे का एक घर था जिसमें एक छोटा-सा किचन था और एक छोटा-सा, बहुत छोटा-सा स्टोर जिसमें मेरी जो पेटियाँ थीं या जो बिस्तर रखने थे या चारपाइयाँ जो फ़ालतू होती थी वो रखा करते थे। उस एक कमरे में मैंने तकरीबन 3 साल गुज़ारे। 3 साल का जो अरसा है ना, वो बहुत लंबा लगता है। लेकिन उन 3 सालों में जो कुछ मैंने सीखा और जो मैंने किया, उसमें मेरे हस्बैंड की बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत है। मेरे हस्बैंड ने बहुत मेहनत की अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने दुआएँ की, मैंने इतनी दुआएँ की, और मैं जब भी किसी का खूबसूरत घर देखती ना, तो सबसे पहले मेरे दिल से यही दुआ निकलती कि या अल्लाह, इसको अता किया है, इसके नसीब में कर, और इसके सदक़े मुझे भी नसीब कर। मुझे भी एक खूबसूरत घर अता कर दे, मुझे भी एक प्यारा घर। पता है, हर औरत, चाहे वो अमीर है, चाहे वो गरीब है, चाहे वो किसी भी क्लास की है, उस घर जो है ना, वो हर औरत का ख्वाब होता है, और मेरा भी ये बहुत बड़ा ख्वाब था। अच्छा, मैं चलते-फिरते अल्लाह ताला का ज़िक्र भी करती थी, अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करती थी। मैं ये नहीं करती थी कि मैं परेशान हो जाती थी या मैं शोर करती थी कि मैं छोटे घर में हूँ या मेरा घर छोटा है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। मैं उस छोटे से घर में भी बहुत खुश थी, क्योंकि अल्लाह का बहुत एहसान है। मेरे पास अल्लाह ने मुझे इतनी बहुत बड़ी नेमत दी थी कि मुझे अल्लाह ताला ने 2 बेटों से नवाज़ा था। ये बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि जिनके पास सब कुछ हो ना और ये चीज़ ना हो, उनसे पूछिए कि कितना ये मुश्किल काम है। पैसा तो आनी-जानी चीज़ है, कभी किसी के पास और कभी किसी के पास। लेकिन औलाद जो है ना, वो सिर्फ़ नसीब से मिलती है, वो को कभी पैसों से नहीं मिलती है। तो मैं इस बात पे बहुत-बहुत अपने रब का शुक्र अदा करती थी। तो इसी तरह हमने बहुत ज़्यादा मेहनत की, मेरे हस्बैंड ने बहुत मेहनत की और मैंने बहुत सारी दुआएँ की, और उन दुआओं में या रज़ाक़ू तो अव्वल था ना, कि मैं हर चलते-फिरते और हर टाइम यही पढ़ती थी, या रज़ाक़ू, या अल्लाह रिज़्क़ अता फ़रमा, ऐसा रिज़्क़ जिसमें बरकत हो। और फिर हर हाल में मैं शुक्र अदा करती थी, और इतनी रहमत और इतनी बरकत थी उस घर में भी कि मेरे पास जितने मर्ज़ी मेहमान आ जाते थे ना, उसी एक कमरे में पता नहीं कैसे ही मुझे अब कभी-कभी सोचती हूँ उस एक कमरे में कैसे सारे समा जाते थे। मैंने उस कमरे की सेटिंग इस तरह की हुई थी कि मैंने कारपेट बिछाया हुआ था, उसमें बेड था। मेरा सारा तकरीबन सामान भी उसी कमरे में था। लेकिन फिर भी सारे उसमें पूरे आ जाते थे। इसलिए आ जाते थे कि जब हम अपने दिल को वसी करते हैं ना, तो घर तो खुद ब खुद वसी हो जाता है। अब मुझे वो बातें समझ आती हैं, और उस वक़्त भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती थी, और आज भी। आज मैं और ज़्यादा शुक्र अदा करती हूँ कि मालिक तेरा एहसान है। फिर जी हमारे पास थी बाइक। पहले बाइक भी नहीं थी, फिर अल्लाह ताला ने बाइक दी, उस पे बहुत शुक्र अदा किया। और फिर एक दिन ऐसा आया कि मेरे हस्बैंड गए अपने दोस्तों के साथ और हमें नहीं बताया, और जब ला के गाड़ी गेट के आगे खड़ी की, यकीन करें, आप सोच सकती हैं सब लोग जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं कि उस टाइम मेरा क्या रिएक्शन होगा या बच्चों का क्या रिएक्शन होगा। हम खुशी से हमसे बात नहीं हो रही थी, हमने इतना शुक्र अदा किया।
اس بات کا کہ یا اللہ تیرا کتنا احسان ہے کہ تو نے گاڑی بھی دے دی، گھر بھی دے دیا، اولاد بھی دے دی، ہم کون کون سی نعمت کا شکر ادا کریں۔ اور ایک میں کام آپ کو اپنی زندگی کا جو میری کامیابی کا راز ہے، مجھے چھوٹی خوشی ملے یا بڑی خوشی ملے، میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ کرتی ہوں، کیونکہ جب ہم شکر ادا کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ ہم سے بہت راضی ہوتے ہیں، بہت زیادہ۔ ایسے ہی جیسے ہمارے پاس کوئی چھوٹا ہمارا بچہ ہوتا ہے یا کوئی ہم کسی کا بھی بچہ ہو نا چھوٹا، تو ہم اس کو ایک ٹافی دے دیتے ہیں، تو وہ ہمیں کہہ دے نا تھینک یو، تو ہمارا دل کرتا ہے یار اس کو اور دے دیں۔ اسی طرح ہمارا رب جو 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے پیار کرتے ہیں، تو سوچیں اگر ہم ان کا شکر ادا کریں گے تو وہ ہمیں کیا کچھ نہیں عطا کریں گے۔ ہم تو انسان ہیں لیکن وہ تو رب ہے، رب ہمیں شکر ادا کرنے پہ کتنا کچھ عطا کریں گے۔ اور یہ میری زندگی کا حاصل ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ کوشش کیا کریں کہ آپ لوگ بھی کہ شکر ادا کیا کریں۔ پتہ ہے کیا، ہم عورتیں نا سیاپا پان جیسی بہت اگے ہونیاں وا، اس واسطے کوشش کریا کرو کہ سیاپا نہ پایا کرو۔ جدوں اسی ہر گل تے رب دا شکر ادا کران گے نا، یقین کرو ساری زندگی اینی کہ آسان ہو جائے گی کہ تہاڈی سوچ ہے۔ اور میں تمام اپنی بہنوں سے، تمام اپنے بھائیوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جب بھی مشکل آ جائے تو اس پہ رب کا شکر ادا کر کے دیکھیں۔ اگر آپ پہ کوئی مصیبت ہے تو آپ ایک دفعہ رب کو یہ تو کہہ کے دیکھیں کہ یا اللہ اگر تو اس طرح مجھے دیکھ کے راضی ہے تو میں تیری رضا میں راضی ہوں، پھر دیکھیے گا کیسے کایا پلٹتی ہے۔ یقین کریں میں جب ایسے کہتی تھی نا، میں آپ کو جو بیچ کی بات ہے، مطلب جو راز کی بات ہے، جب بارش ہوتی تھی نا تو جو وہ ہمارا ایک کمرہ تھا نا، وہ سارا کمرہ ٹپکتا ہوتا تھا، جگہ جگہ تو نا وہ چون ڈیا ہوندا سی، پنجابی چ چون نو جانتے ہو نا تسی، کہ جگہ جگہ تو چوندا سی اور میں تھلے برتن رکھے ہوندے سن، تے میں پھر بھی آنی ساں یا اللہ جے تو انج راضی ہے نا تے پھر میں بھی راضی ہوں، تیری رضا چ راضی ہوں۔ اور آج دیکھیں وہ والی مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنی اتنی خوبصورت طریقے سے مجھے جو میری زندگی میں انعامات عطا کیے ہیں نا، اتنے خوبصورت کہ آپ کی سوچ ہے۔ میرا گھر ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، میرے بچے الحمدللہ بہت نیک ہیں، مجھے اللہ تعالیٰ نے گاڑی دے دی، میں کس کس چیز کا شکر ادا کروں۔ اسی لیے میں اس وجہ سے میں سورۃ الرحمن کو بہت زیادہ سنتی ہوں کہ یا اللہ میں کیا کروں، میں تیرا کس کس چیز کا شکر ادا کروں۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ رب کا شکر ادا کیا کریں۔ اور یہ ہے میری زندگی کا اب تک کا حاصل، جو کہ میں اس پہ بہت بہت رب کا شکر ادا کرتی ہوں۔ یقین کرو سینے 'ਚ ٹھنڈ پائی جاندی ہے جدوں تہانوں تہاڈا بیٹا فرنٹ سیٹ تے پال کے تے تہانوں کتے لے کے جاندا ہے۔ یقین کرو مینوں بہت اچھا لگتا ہے، اور میرا بیٹا مینوں پتہ کی کہندا ہے کہ ماما میں آپ کا ڈرائیور ہوں۔ تو مجھے یہ بات جو ہے نا بڑا سکون دیتی ہے، اور پھر میں اس بات پہ بھی اپنے رب کا بہت شکر ادا کرتی ہوں۔ اور الحمدللہ اللہ پاک ہر ایک کو خوشیاں دے، یہ میری دل سے دعا ہے۔ اور پلیز دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ یہی تھا میرا آج کا ولاگ، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شکر ادا کرنے کی توفیق دیں، کیونکہ شکر جو ہے نا وہ توفیق کے بغیر نہیں بندہ ادا کر سکتا۔ جب اللہ تعالیٰ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا کر دیتے ہیں نا، یقین کریں اتنی زندگی سکون میں آ جاتی ہے نا جتنی میری اس ٹائم پہ سکون میں ہے۔ اور میری دعا ہے، اور آپ سب بھی پلیز کمنٹ میں ماشاءاللہ لکھیے گا تاکہ مجھے احساس ہو کہ میرے دیکھنے والے میری خوشی میں خوش ہیں۔ اللہ حافظ۔